अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं हूं नुमान हैदर और आप देख रहे हैं डिस्कवर दी फैक्ट्स। दोस्तों, कोहितूर पहाड़ दुनिया का वो वाहिद पहाड़ है जिसकी खुद अल्लाह ताला ने कुरान पाक में कसम खाई है। कोहितूर पहाड़ को दुनिया के तमाम बड़े मज़ाहब और दुनिया के मुक़द्दस मकामात में एक ख़ास अहमियत हासिल है। और दुनिया के तमाम पहाड़ों में कोहितूर पहाड़ को अफजल और अनोखा तस्वर किया जाता है। लेकिन आखिर कोहितूर पहाड़ में ऐसी क्या खासियत है कि दुनिया के तीनों बड़े मज़ाहब इसे मुक़द्दस तस्वर करते हैं और दुनिया के मुक़द्दस मकामात में इसे शुमार किया जाता है। आज की इस वीडियो में इन्हीं हक़ाइक़ पर से पर्दा उठाया जाएगा। मगर इससे कबल कि वीडियो की जानिब बढ़ा जाए, आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगी घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक बर वक्त पहुँच सकें। कोहे तूर मिस्र की वादी सीना में मौजूद एक पहाड़ है। ये एक बुलंद पहाड़ है जो मिस्र से मदीन या मदीन से मिस्र जाते हुए रास्ते में पड़ता है। इस पहाड़ की एक चोटी का नाम तूर है जिसकी बुलंदी 2285 मीटर है और इसी पहाड़ में वादी का नाम तवा है जिसे कुरान करीम में वादी मुक़द्दस भी कहा गया है। इसके एक तरफ जनूबी सीना में सेंट कैथराइन शहर आबाद है। कोहे तूर एक मुक़द्दस पहाड़ है। कोहे तूर को कई मज़ाहब में बहुत ख़ास अहमियत हासिल है। ये दुनिया का वो वाहिद मकाम है जहाँ तीनों मज़ाहब के ज़ायरीन इकट्ठे होते हैं और एक दूसरे के साथ खड़े होकर अल्लाह ताला के हुज़ूर दुआ करते हैं। कोहे तूर वो मकाम है जहाँ कोई बंदा रहता है ना बंदा नवाज। इस मुकाम पर आपको जो भी इंसान मिलेगा वो सिर्फ खुदा को मानने वाला होगा। मगर जैसे जैसे वो ये पहाड़ नीचे उतरते हैं ये दोबारा मुसलमान, ईसाई और यहूद में तब्दील हो जाते हैं। ये सिर्फ कोहे तूर की बरकत है कि चंद लम्हों के लिए एक मुकाम पर तीनों मज़ाहब में मौजूद दीवारें गिर जाती हैं। कोहे तूर को जबल मूसा भी कहा जाता है। अल्लाह ताला के नूर के सबब ये पहाड़ उस हैबत को बर्दाश्त ना कर सका और जलकर इस पहाड़ की सख्त चट्टानें छोटी छोटी टुकड़ियों में टूट गईं। ये अल्लाह ताला की तजल्ली का नतीजा है कि ये पहाड़ बिल्कुल बेआब हो गया। इस पहाड़ पर किसी किस्म की कोई नबातात नहीं उगती, ना यहाँ पर पानी मौजूद है। ये वो मुकाम है जिसकी चोटी पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला से हम कलाम होने का शरफ हासिल हुआ। कोहे तूर पहाड़ के साथ बहुत सारे हक़ाइक़ जुड़े हुए हैं जो कि उसे दीगर पहाड़ों से बिल्कुल मुनफरद कर देते हैं। ये दुनिया का वो वाहिद मकाम है जहाँ अल्लाह ताला ज़ाते खुद अपने बंदे से हम कलाम हुए। इसी मुकाम पर अल्लाह ताला ने अपनी पहली किताब कुरात नाज़िल फरमाई। इसी मुकाम पर से अल्लाह ताला ने मुआशरती कवानीन नाफज फरमाए। इसी जगह से नमाज फ़जर का आगाज़ किया गया और एतकाफ़ की सुन्नत वाजिब हुई। कोहे तूर के अगर महल वक़ू की बात की जाए तो ये दुनिया का वो वाहिद पहाड़ है जो कि एक ही दिन में दो किस्म के दर्जा हरारत यकसां तब्दील करता है। दिन के वक़्त ये मुकाम नाकाबिले बर्दाश्त हद तक गर्म होता है और रात के वक़्त बेहद ठंडा जिसका दर्जा हरारत -, डिग्री सेंटीग्रेड से -10 तक हो सकता है। यही वजह है कि ज़ायरीन इस पहाड़ की ज़ियारत का सफ़र रात में तय करते हैं। लेकिन ऐसा करने की एक और वजह ये भी कह लें कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम रात के वक़्त यानी आधी रात को पहाड़ पर जाते और सुबह फजर की नमाज की अदायगी के बाद वापस तशरीफ़ लाया करते। मज़ीद इस पहाड़ की खूबसूरती में एक और अहम पहलू शामिल है और वो ये कि ये पहाड़ एक ही दिन में 3 मुख्तलिफ़ किस्म के रंग तब्दील करता है। ये रात के वक़्त स्याह, सुबह के वक़्त सुर्ख और दिन में खाकी या हल्का सुरमई दिखाई देता है। कोहे तूर की अहमियत का मुतालिया हमें इस बात में रोशनास करवाता है कि अल्लाह ताला के नज़दीक इस मुकाम की कितनी अहमियत है, क्योंकि ये दुनिया का वो वाहिद मुकाम है जिसकी अल्लाह ताला ने सबसे पहले कसम खाई थी और इसी मुकाम पर अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के 40 अफराद को मौत देकर दोबारा ज़िंदा किया था। मज़ीद इस खास मुकाम में सबसे ज़्यादा अंबिया कराम ने इबादत गुजारी की।
نبوت پر فائز ہونے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اسی وادی سینا میں اپنے قبیلے کو آباد کیا۔ آپ علیہ السلام روز اس پہاڑ پر اللہ کی عبادت کی غرض سے تشریف لے جایا کرتے۔ اس مقام پر اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت سے نوازا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کے لاڈلے نبی ہونے کا شرف حاصل ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام عشق الہی میں اس قدر ڈوبے رہتے کہ انہوں نے اللہ سے ان کے دیدار کی ضد کی، جبکہ کسی نبی سے ایسا کوئی واقعہ منسوب نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں بتایا، اے موسیٰ، تم مجھے ہرگز نہیں دیکھ پاؤ گے، لیکن آپ علیہ السلام نے اپنی ضد نہ چھوڑی۔ پھر ایک رات اللہ تعالیٰ نے انہیں دیدار کی غرض سے بلایا۔ جو ہی اللہ تعالیٰ کے نور کی ذرا سی تجلی حضرت موسیٰ علیہ السلام اور کوہ طور پر پڑی، آپ علیہ السلام اس نور کی تاب نہ لا سکے اور بے ہوش ہو گئے، اور کوہ طور اللہ کی ہیبت سے جل کر سیاہ ہو گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام 40 دن تک اس پہاڑ پر بے ہوش پڑے رہے۔ اللہ تعالیٰ کی تجلی کا حضرت موسیٰ علیہ السلام پر یہ اثر ہوا کہ آپ کی نگاہ بے حد تیز ہو گئی کہ اندھیری رات میں بھی 30 میل دور چوٹی کی مسافت کو ملاحظہ فرما لیتے۔ خود آپ علیہ السلام کے چہرہ مبارک پر اس تجلی کا یہ عالم تھا کہ آپ علیہ السلام کا چہرہ بے حد نورانی ہو گیا۔ کوئی بھی شخص آپ علیہ السلام کو دیکھنے کی تاب نہ لا سکتا۔ سعد بن منصور نے ابو حبیب الحارث بن محمد سے روایت کیا کہ 4 مقامات اللہ تعالیٰ کے نزدیک مقدس ہیں: طور زیتا، طور سینا، طور تینا اور طور تیما، اور وہ اللہ تعالیٰ کا قول آیت والتین وزیتون وطور سنینا وہذا البلد الامین ہے، قسم ہے انجیر کی اور زیتون کی اور طور سینا کی اور اس امن والے شہر کی۔ طور زیتا بیت المقدس ہے، طور سینا طور پہاڑ ہے، اور طور تینا دمشق ہے، اور طور تیما مکہ ہے۔ ایک ہی پہاڑ یعنی کوہ طور کو قرآن پاک میں طور سینا بھی کہا گیا ہے اور طور سنین بھی۔ سنین دراصل جزیرہ نمائے سینا ہی کا دوسرا نام ہے۔ اب چونکہ یہ سارا ہی علاقہ جس میں کوہ طور واقع ہے اور اب جو مصر کے قبضہ میں ہے، صحرائے سینا کے نام سے مشہور و معروف ہے، اور آج کل بھی سینا کا نام سینا ہی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس دنیا سے پردہ فرمائے تقریباً 3000 سال گزر گئے ہیں۔ یہ پہاڑ اس وقت سے مقدس چلا آ رہا ہے اور زائرین 3000 سال تک کوہ طور پر ننگے پاؤں آتے رہے ہیں۔ سفر انتہائی لمبا اور دشوار ہوتا تھا، چنانچہ 90% زائرین کے پاؤں زخمی ہو جاتے تھے۔ کئی زائرین پہاڑ سے گر کر مر بھی جاتے تھے۔ یوں اس پہاڑ کی چوٹی تک پہنچنے میں سینکڑوں لوگوں کی جانیں چلی جاتی تھیں۔ تقریباً 100 سال قبل عیسائی، یہودی اور مسلمان علماء اکٹھے ہوئے اور زائرین کو جوتوں سمیت پہاڑ پر چلنے کی اجازت دے دی۔ یوں یہ سفر نسبتاً آسان ہو گیا، اور پھر ایک شخص نے اس پہاڑ کو اس طرح تراشا کہ زائرین کے لیے چڑھنے کے لیے سیڑھیاں بنا دی۔ اس ایک شخص نے 65 سال تک رات دن محنت کر کے 3000 کے قریب سیڑھیاں بنائیں۔ کوہ طور کے پہاڑ پر عربی بدو آباد ہیں۔ انہوں نے ہر کلومیٹر بعد زائرین کی آسانی کے لیے چائے خانے بنائے ہوئے ہیں۔ بے شک یہ چائے خانے چھوٹے ہیں، مگر یہ زائرین کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں ہیں۔ ان چائے خانوں میں کرائے پر کمبل بھی مل جاتے ہیں۔ شدید سردی میں یہ بھی کسی نعمت سے کم نہیں۔ کمبل اوڑھ کر کوہ طور پر سونے کی روایت یہودیوں کی ہے۔ یہودی شادی کے فوراً بعد کوہ طور پر آتے تھے اور اپنی پہلی رات انہی کمبلوں میں گزارتے تھے۔ ان کا ماننا تھا کہ یہ عمل صاحب اولاد ہونے کے لیے ضروری ہے۔ یہ روایات آج بھی قائم ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو اس ویڈیو سے کافی کچھ جاننے کو ملا ہوگا اور کوہ طور کی اہمیت آپ پر آفتاب کی طرح روشن ہو گئی ہوگی۔ اب میں آپ کو اسی طرح کی ایک اور انٹرسٹنگ اور انفارمیٹیو ویڈیو میں ملوں گا۔ تب تک اپنا اور اپنے دوستوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔